वंडर्स नेवर सीन के मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, अस्सलाम वालेकुम। तस्वर करें कि आप दुनिया की सबसे बुलंद इमारत बुर्ज खलीफा की चोटी पर खड़े हैं। आपके नीचे 828 मीटर की गहराई, चारों तरफ तेज हवाएं और ज़मीन पर मौजूद लाखों लोग सांस रोके आपको देख रहे हैं। लेकिन यहाँ सिर्फ खड़ा होना ही काफ़ी नहीं, बल्कि आपको मुकम्मल एतमाद के साथ एक पैगाम भी देना है, बगैर किसी खौफ के। जी हाँ, ये कोई फिल्मी सीन नहीं, बल्कि एक ऐसा हकीकत पसंदाना स्टंट था जिसने दुनिया भर को हैरत में डाल दिया। जब एमिरेट्स एयरलाइन के A380 तैयारे ने निकोल स्मिथ लोड के उकब से परवाज़ की तो हर नाज़िर की धड़कन थम गई। ये स्टंट कैसे मुमकिन हुआ, इसके पीछे की नाकाबिले यकीन कहानी और सनसनीखेज तफसीलात जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, 2022 में दुबई की फ़्लाइट अटेंडेंट और प्रो स्काई डाइवर निकोल स्मिथ लूड ने एक ऐसा हैरत अंगेज़ स्टंट अंजाम दिया जिसने दुनिया भर में लोगों को हैरान कर दिया। वो दुनिया की बुलंद तरीन इमारत बुर्ज खलीफा के सबसे ऊंचे वाले हिस्से पर खड़ी हुई और एक सादा से तख्ते पर टू द वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट शो का पैगाम उठाया। ये स्टंट दुबई एक्सपो 2020 तशहीर के लिए किया गया और जैसे ही ये वीडियो सामने आई, इसने इंटरनेट पर धूम मचा दी। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, ये कारनामा सिर्फ एक आम स्टंट का ही नहीं था, बल्कि ये इंसानी हौसले, खुद एतमादी और बेहतरीन मनसूबा बंदी की एक बेहतरीन मिसाल थी। बुर्ज खलीफा अपनी ऊंचाई और मुनफरिद डिज़ाइन की वजह से हमेशा से ही एडवेंचर के शौकीन अफराद के लिए एक कशिश का बाइस रहा है। कई माहिर को पहमा स्काई डाइवर और स्टंट परफॉर्मर्स ने इस इमारत को अपनी महारत दिखाने के लिए इस्तेमाल किया है। 2014 में मशहूर फ्रांसीसी स्पाइडरमैन एलन रॉबर्ट ने बुर्ज खलीफा को बगैर किसी हिफाजती रस्सी के चढ़ने का मुजाहिरा किया था। इसके अलावा कई बार स्काई डाइवर्स ने इसकी चोटी से छलांग लगाने के स्टंट्स किए हैं। लेकिन जो कारनामा निकोल ने सरंजाम दिया वो अपनी नौयत का मुनफरिद और बेमिसाल था। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, निकोल स्मिथ लूड एक पेशेवर फ्लाइट अटेंडेंट और स्काई डाइवर हैं। वो एमिरेट्स एयरलाइंस में बतौर केबिन क्रू मेंबर काम कर रही हैं, लेकिन इनका असल शौक खतरनाक स्टंट्स और स्काई डाइविंग है। उन्होंने अपनी इब्तदाई ज़िंदगी में एडवेंचर स्पोर्ट्स में हिस्सा लेना शुरू किया और 2000 से ज़ायद स्काई डाइविंग मिशंस मुकम्मल कर चुकी हैं। निकोल को हाई राइज बिल्डिंग स्टंट्स, बेस जंपिंग और एरोबैटिक फ्री फॉलिंग में महारत हासिल है। उन्होंने एमिरेट्स एयरलाइंस में शामिल होने के बाद भी अपने शौक को जारी रखा और कंपनी की कई तशहीरी मुहिम्मात का हिस्सा बनी। 2021 में निकोल ने पहली बार बुर्ज खलीफा के ऊपर स्टंट किया, जहां वो एमिरेट्स एयरलाइंस की मुहिम के तहत खड़ी नजर आईं। उन्होंने स्काई डाइविंग के दौरान मुख्तलिफ इश्तिहारात की मुहिमात में भी हिस्सा लिया। वो कई बार दुनिया की ख़तरनाक तरीन स्काई डाइविंग चैलेंजेस का भी हिस्सा रही हैं। मोअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, निकोल का स्टंट एक आम कारनामा नहीं था, बल्कि ये एक मुनज़्ज़म, तकनीकी और इंतहाई हसास मंसूबा था जिसमें महीनों की तैयारी की गई। स्टंट के लिए एक ख़ास प्लेटफॉर्म तैयार किया गया था जो सिर्फ 1.2 मीटर चौड़ा था। निकोल ने कई महीनों तक ऊंचाई पर तवाज़ुन बरकरार रखने की प्रैक्टिस की। सिक्योरिटी टीम ने बुर्ज खलीफा के ऊपर हवा के दबाव, मौसम और दीगर अवामिल का मुतालिया किया। एक हेलीकॉप्टर टीम और ड्रोन कैमरों को स्टंट की अक्सबंदी के लिए तैनात किया गया। निकोल को एक ख़ास हिफाजती केबल के साथ हेलीकॉप्टर के ज़रिए बुर्ज खलीफा की चोटी पर पहुंचाया गया। उन्होंने एतमाद के साथ प्लेटफॉर्म पर कदम रखा और टू द वर्ल्ड्स ग्रेटेस्ट शो का पैगाम उठाया। इसी दौरान एक रंगीन एयरबस A380 तैयारा उनके अकब में परवाज़ कर रहा था।
جس نے اس لمحے کو مزید شاندار بنا دیا۔ سٹنٹ کو مختلف زاویوں سے فلمایا گیا اور جلد ہی یہ ویڈیو دنیا بھر میں وائرل ہو گئی۔ نیکول سمتھ لوڈ کے برج خلیفہ پر کیے گئے سٹنٹ کو دنیا بھر میں حیرت اور جوش و خروش کے ساتھ دیکھا گیا، لیکن یہ جیسا کہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ ایک عام سٹنٹ نہیں تھا۔ اسے ممکن بنانے کے لیے کئی ماہ کی منصوبہ بندی، مشق اور تکنیکی مہارت کی ضرورت پڑی۔ یہ دنیا کے سب سے خطرناک ترین سٹنٹس میں سے ایک تھا اور اس کے دوران کئی بڑے چیلنجز درپیش آئے، جن میں سے کچھ آپ کی نظر کرتے ہیں۔ برج خلیفہ کی اونچائی 828 میٹر یعنی 2717 فٹ ہے، جو کسی بھی عام عمارت کی بلندی سے کئی گنا زیادہ ہے۔ اس بلندی پر ہوا کا دباؤ اور بہاؤ زمین کی سطح کے مقابلے میں بہت زیادہ مختلف ہوتا ہے۔ برج خلیفہ کی چوٹی پر ہوا کی رفتار 45 سے 60 کلومیٹر فی گھنٹہ تک پہنچ سکتی ہے، جو کسی بھی شخص کو توازن کھونے پر مجبور کر سکتی ہے۔ اچانک اور غیر متوقع جھکڑ سٹنٹ کے دوران بہت زیادہ خطرہ ثابت ہو سکتے تھے۔ اس کے علاوہ بلندی پر درجہ حرارت زمین سے چونکہ کم ہوتا ہے، جو جسم کے توازن اور گرفت پر بھی اثر ڈال سکتا ہے۔ ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ماہرین نے موسم کی پیش گوئی، ہوا کی رفتار اور درجہ حرارت کا تفصیلی تجزیہ کیا تاکہ سٹنٹ کے لیے موزوں وقت کا انتخاب کیا جا سکے۔ معزز سامعین اکرام، نیکول سمتھ لوڈ کو جس پلیٹ فارم پر کھڑا ہونا تھا وہ صرف 1.2 میٹر یعنی تقریباً 4 فٹ چوڑا تھا۔ یہ جگہ اتنی چھوٹی تھی کہ اس پر کھڑے ہونے کے دوران ذرا سی غلطی بھی جان لیوا ثابت ہو سکتی تھی۔ اگر توازن ذرا بھی بگڑ جاتا تو وہ نیچے گر سکتی تھی۔ پلیٹ فارم پر کوئی حفاظتی ریلنگ نہیں تھی، جس کا مطلب تھا کہ انہیں صرف اپنے جسم کے توازن اور تجربے پر بھروسہ کرنا تھا۔ اس دوران انہیں ایک بورڈ بھی اٹھانا تھا جس پر "ٹو دی ورلڈز گریٹسٹ شو" لکھا تھا، اور ہاتھوں کی حرکت سے بھی توازن خراب ہونے کا خطرہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سٹنٹ سے پہلے نیکول نے مہینوں تک تنگ جگہوں پر توازن برقرار رکھنے کی پریکٹس کی۔ سٹنٹ کے دوران معزز سامعین اکرام، نیکول کے لیے کسی بھی ممکنہ حادثے سے بچاؤ کے لیے انتہائی سخت حفاظتی اقدامات کیے گئے۔ نیکول کو ایک باریک حفاظتی کیبل سے منسلک کیا گیا جو عام آنکھ سے نظر نہیں آتی تھی، تاکہ اگر وہ توازن کھو دیں تو گرنے سے بچ سکیں۔ اس کے علاوہ سٹنٹ کے دوران ایک ہیلی کاپٹر اور کئی ڈرون کیمرے موجود تھے تاکہ صورتحال کو مکمل طور پر مانیٹر کیا جا سکے۔ نیچے گرنے کی صورت میں فوری مدد فراہم کرنے کے لیے ماہر ریسکیو ٹیموں کو مکمل الرٹ رکھا گیا تھا۔ یہ سب انتظامات اس بات کو یقینی بنانے کے لیے کیے گئے تھے کہ نیکول کی جان کو کسی بھی ممکنہ خطرے سے محفوظ رکھا جا سکے۔ معزز سامعین اکرام، ایسے بلند ترین مقام پر کھڑے ہو کر دنیا بھر کے لاکھوں ناظرین کے سامنے سٹنٹ کرنا نیکول کے لیے نہ صرف جسمانی بلکہ ذہنی طور پر بھی ایک بہت بڑا چیلنج تھا۔ عام طور پر اسکائی ڈائیورز کو نیچے کودنے کے لیے تربیت دی جاتی ہے، لیکن یہاں نیکول کو ایک خطرناک حد تک بلند جگہ پر کھڑے رہنے کی ضرورت تھی۔ خوف اور اضطراب کی معمولی سی جھلک بھی سٹنٹ کو ناکام بنا سکتی تھی۔ لاکھوں افراد کے سامنے سٹنٹ کرنے کا دباؤ اور اس کی کامیابی کو یقینی بنانا ایک بہت بڑی ذمہ داری تھی۔ اس دباؤ پر قابو پانے کے لیے نیکول نے سٹنٹ سے قبل کئی بار مراقبہ اور ذہنی مضبوطی کی مشقیں بھی کیں۔ معزز سامعین اکرام، اس سٹنٹ کو مزید شاندار بنانے کے لیے ایمریٹس ایئر لائن کا ایک ایئر بس A380 طیارہ نیکول کے عقب میں بہت قریب سے پرواز کر رہا تھا۔ ہوائی جہاز کے گزرنے سے ہونے والا ہوا کا دباؤ سٹنٹ کے لیے ایک نیا چیلنج تھا۔ اگر طیارہ بہت قریب آ جاتا تو اس کے انجن سے خارج ہونے والی طاقتور ہوائیں نیکول کو عدم توازن کا شکار کر سکتی تھیں۔ طیارے کے صحیح وقت پر گزرنے کو یقینی بنانا ضروری تھا تاکہ فلم بندی درست انداز میں ہو سکے۔ اس کے لیے پائلٹس، اسسٹنٹ کوآرڈینیٹرز اور برج خلیفہ کے عملے نے
इंतहाई बारीक बीनी से वक्त का तयन किया और फ्लाइट के जाविये को कंट्रोल किया। वंडर्स नेवर सीन के मोजेस सामीन इकराम, ये स्टंट इंसानी हौसले, महारत और जदीद टेक्नोलॉजी के इम्तजाज का मुंह बोलता सबूत था। निकोल स्मिथ लूड ने साबित किया कि अगर हम खुद पर यकीन रखें और मेहनत करें तो नामुमकिन भी मुमकिन बनाया जा सकता है। बुर्ज खलीफा पर खड़े होने का ये कारनामा दुबई की तरक्की और इसके आलमी विजन का भी आकाश था, जिसने दुनिया को हैरान कर दिया।